क्या आप भी नीदरलैंड या हॉलैंड जाना चाहते हैं? एम्स्टर्डम की खूबसूरती देखना चाहते हैं? अगर आपके जेब में पासपोर्ट और पैसा है तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको नीदरलैंड विज़िट वीज़े के बारे में बताएंगे। इस वीडियो में हम आपको नीदरलैंड विज़िट वीज़े के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन, डॉक्यूमेंट्स, वीज़ा फीस कितनी है, बैंक स्टेटमेंट कितना होना चाहिए और बेस्ट टाइम पर अप्लाई करने के लिए कौन सा टाइम है कि आप उस टाइम वीज़े के लिए अप्लाई करें कि वीज़े के चांस आने के बहुत ज़्यादा हो। नीदरलैंड या हॉलैंड यूरोपियन कंट्रीज़ में एक बेहतरीन कंट्री है जहां दुनिया भर से लोग सैर व तफरीह के लिए आते हैं, विज़िट करने आते हैं और बहुत सारे मुल्कों से लोग असाइलम करने भी आते हैं। लेकिन बात यह है कि कुछ लोग सोचते हैं कि यार ये बहुत बेहतरीन कंट्री है और इसका वीज़ा आसानी से नहीं मिलेगा। अगर आप इसके बारे में सोचें तो नीदरलैंड ना सिर्फ एक बेहतरीन एक बड़ी कंट्री है, बहुत सारे दुनिया भर से लोग आते हैं, इसीलिए उनके वो वीज़े भी ज़्यादा जारी करते हैं, इसलिए तो लोग ज़्यादा वहाँ पर विज़िट करने के लिए आते हैं। तो ये बात बिल्कुल गलत है कि उनका वीज़ा सख्ती से मिलेगा। जिस तरह बाकी यूरोपियन कंट्रीज से है, अगर उसको देखा जाए तो नीदरलैंड की वीज़े का रेशो उससे ज़्यादा है। तो आप बिल्कुल आसानी से नीदरलैंड विज़िट वीज़ा हासिल कर सकते हैं। अगर आपके पासपोर्ट पर और कई मुल्कों के वीज़े लगे हो, आसपास आपने एक हिस्ट्री बनाई हो तो बड़ी बात है। अगर नहीं बनाए हो तो नीदरलैंड जैसा एक मुल्क है जो बिल्कुल फ्रेश पासपोर्ट पर भी आपको वीज़े देता है। अगर आप ओमान, सऊदी अरब या यूएई, कतर या और किसी खलीजी मुल्क में रहते हैं तो आपके वीज़े के चांसेस और भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर आप पाकिस्तान में हैं तो आप फिर भी ट्राई कर सकते हैं और उम्मीद कर सकते हैं कि वीज़ा आप हासिल कर लें। इस वीडियो में हम उन डॉक्यूमेंट्स और उन चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो पाकिस्तान में आपके लिए ज़रूरी है कि ताकि पाकिस्तान से आप नीदरलैंड वीज़े के लिए अप्लाई कर सकें। तो डॉक्यूमेंट्स में सबसे पहले आपको एप्लीकेशन भरना पड़ता है जो आप यूएपीएस ग्लोबल की वेबसाइट से भी हासिल कर सकते हैं और नीदरलैंड्स की वेबसाइट एमबीसी की वेबसाइट से भी आप हासिल कर सकते हैं। एप्लीकेशन डाउनलोड करके उसको फिल करना है अच्छी तरीके से, बिल्कुल जितने भी उसमें इंफॉर्मेशन मांगी गई है आपको बिल्कुल तरतीब से देनी है ताकि एक वीज़े के आने के चांसेस ज़्यादा हो। उसके बाद आपके पास पासपोर्ट होना लाजमी है जो कम से कम 6 महीने पुराना हो। अगर उस पर किसी और मुल्कों के वीज़े और स्टैंप लगे हो तो आप उनकी कॉपीज़ भी ले लें और जो पासपोर्ट पर आपकी इंफॉर्मेशन है उसकी भी कॉपीज़ लेकर उसके साथ कर दें फाइल में। उसके अलावा CNIC भी चाहिए आपको, उसके बाद FRC भी आपको चाहिए होगी। ये दोनों डॉक्यूमेंट भी ज़रूरी है। और फ़ोटो पिक्चर या तस्वीर आपको वो चाहिए जो 6 महीने पुरानी ना हो, 6 महीने से ज़्यादा पुरानी ना हो और आपको वो डच का जो पासपोर्ट है जिसकी फ़ोटो है, तस्वीर है, उसके हिसाब से आपको एक नई पिक्चर या तस्वीर खींचनी होगी। आपको मैं ये स्क्रीन पर आप जो ये फ़ोटो देख रहे हैं ये डच पासपोर्ट की रिक्वायरमेंट के मुताबिक है। तो उसमें बिल्कुल वाइट बैकग्राउंड हो और बिल्कुल सेंटर में एक तस्वीर बनाई गई हो जिसमें लाइटिंग वगैरह का सब कुछ बिल्कुल सही हो। डॉक्यूमेंट्स में टिकट रिज़र्वेशन और होटल बुकिंग ये दोनों बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। आपने जिस तारीख़ को जिस डेट को आपने प्लान करना है नीदरलैंड्स जाना और वापस आना यानी रिटर्न, टिकट बिल्कुल आपको नहीं दिखानी है, आपको सिर्फ रिज़र्वेशन दिखानी है कि इस दिन को आपने जाने की टिकट बुक की है और वापस आने की। वो आप जो है ना ऐसे किसी वेबसाइट से आप ले सकते हैं जिसको आपको पे ना करने पड़े या फिर आप कैंसिल कर सको ना। अगर आप नीदरलैंड्स की वेबसाइट BC वेबसाइट पर चले जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको बताया होगा कि उनको टिकट नहीं चाहिए, उनको रिजर्वेशन चाहिए। या आप डिमी फ़्लाइट टिकट ले लें। बहुत सारे वेबसाइट है जहाँ पर आप ले सकते हैं डिमी फ़्लाइट टिकट जिसके लिए आपको 1 रुपया भी नहीं देना नहीं पड़ता है। तो बस आपने जिस डेट को जाना हो और वापस आना हो उन 2 डेट्स में आपने टिकट आने जाने का रिटर्न टिकट आपने रिज़र्वेशन करना है, बुक करना है। पैसे देने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। दूसरी बात है होटल का, या आप वहाँ पर यूथ हॉस्टल या गेस्ट हाउस कहीं पर भी आपको उसका रिज़र्वेशन करनी है। ऐसी होटल या ऐसी गेस्ट हाउस या ऐसी यूथ हॉस्टल की आप रिज़र्वेशन कर लें जो पैसे एडवांस में नहीं मांगते हो, क्योंकि ये आपके लिए वीज़े के लिए ज़रूरी है। जितने दिन आप वहाँ पर रहते हो उसके लिए आपको हर दिन का वो चाहिए कि आप ने एक कमरा किसी भी जगह पर रिज़र्व किया हो ताकि वो आप यहाँ पर MBC में दिखा सके।
اس کے علاوہ اگر آپ کا وہاں پر کوئی فیملی ممبر ہے یا دوست ہے اور وہ آپ کو جو ہے نا رہنے کے لیے جگہ دیتا ہے یا آپ وہاں جاتے ہیں ان کے ساتھ رہتے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ اس کا جو ہے نا کوئی پروف آپ کو اس کے لیے دکھانا پڑے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو جو ہے نا بینک سٹیٹمنٹ چاہیے، کم سے کم 6 مہینے کا بینک سٹیٹمنٹ آپ کے پاس ہو، اس میں آپ کی سیلریز آتی ہو اور ایک اچھی سی پیسے اس میں پڑے ہو، تاکہ وہ ویزے کے چانسز ویزے کے لگنے کے چانسز اس میں زیادہ ہو سکے۔ اگر آپ جاب کرتے ہو تو جاب کے لیے آپ کو اس کے ساتھ اپنی سیلری سلپس بھی لگانی ہوگی 3 مہینے کی۔ اس کے بعد ایک لیٹر جو ہے نا وہ اپنے کمپنی سے جہاں پر آپ جاب کرتے ہیں وہاں سے لینا ہوگا، جس میں آپ کی سارے ڈیٹیلز ہو کہ آپ کی پوزیشن یہاں پر کیا ہے، سیلری آپ کی یہاں پر کتنی ہے، اور آپ کن دنوں میں چھٹیاں لے رہے ہو اس ٹرپ کے لیے، تو ساری معلومات اس میں ہونی چاہیے، اور سیلری سلپ جو ہے نا وہ 3 مہینے کی اس کے ساتھ لگنی چاہیے۔ اگر آپ بزنس کرتے ہو تو اس کے لیے آپ کو ضروری ہے کہ آپ کمپنی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ اس کے ساتھ لگائے اور بینک سٹیٹمنٹ ہو۔ اگر آپ گورنمنٹ جاب کرتے ہو، پبلک سرونٹ ہو، تو اس کے لیے آپ کو NOC چاہیے اپنے ادارے سے یا پبلک سروس سے، کہ وہ آپ کو بتا سکے کہ یہ بندہ یہاں پر جا رہے ہیں اور ان کے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو NTN چاہیے، اور 2 سال کے ٹیکس ریٹرنز بھی چاہیے ہوں گی، لیکن اگر آپ کے پاس وہ نہیں ہے تو سیلری سلپ سے بھی وہ کام چل سکتا ہے۔ ڈاکومنٹس میں آپ کو ٹریول انشورنس یا میڈیکل ٹریول انشورنس بہت لازمی ہے، یہ بھی جو ہے نا آپ کو لینا ہوگا، کم سے کم 30,000 یورو تک کا پلان آپ کو لینا ہوگا۔ آپ یورپ جاتے ہیں جتنے دن کے لیے اتنے دن کے لیے لینا ہوگا، اگر آپ کے پاس وہاں پر کوئی حادثہ ہوتا ہے، کوئی بیماری ہوتی ہے، تو یہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ تو یہ اس کا VFS گلوبل کی ویب سائٹ میں بھی ایک لنک ہے، وہاں پر آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں ٹریول انشورنس، یا آپ کہیں اور سے بھی لے سکتے ہیں، گوگل پر سرچ کیجئے، بہت سارے آپ کو مل جائیں گے۔ تو یہ آپ کو 30,000 یورو کا لینا ہے، یہ آپ کے سفر کے لیے بالکل ضروری ہے، اور اگر آپ یہ ایک بار لے لیں تو آپ اس میں سارے شنگن کنٹریز دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک ٹرپ پلان بھی بنانا ہوگا، اور وہ بھی اس کے ساتھ ایک لیٹر ہیڈ پر لکھ کر ان کو دینا ہوگا۔ اس سے کیا ہوگا، اس سے آپ کے ویزا چانسز زیادہ ہوں گے۔ ٹرپ پلان میں آپ نے یہ ریزن بتانا ہے کہ آپ کیوں جا رہے ہو وہاں پر، نیدرلینڈس کیوں جانا چاہتے ہو، تو وہ آپ تفصیل سے لکھ دیں اس میں۔ اور دوسرا یہ کہ وہاں پر آپ کون سی سٹیز میں کیا کیا وزٹ کرنا چاہتے ہو، تو یہ اگر آپ بہتر طریقے سے لکھ کر اپنے ڈاکومنٹ کے ساتھ ایک ساتھ کریں گے تو آپ کے ویزا لگنے کے چانسز بالکل زیادہ ہو جائیں گے۔ یہ تو تھی ڈاکومنٹس۔ اب اپلائی کرنے کے لیے آپ کو جو ہے نا وی ایف ایس گلوبل کی ویب سائٹ پر سائن اپ کرنا ہوگا، وہاں پر آپ اپنا اکاؤنٹ بنا لیں، اور وی ایف ایکس گلوبل میں آپ اپائنٹمنٹ لے لیں۔ جب اپائنٹمنٹ آپ کے آ جائے گی تو آپ وہاں پر چلے جائیے، اپنے سارے ڈاکومنٹس ترتیب کے ساتھ ان کے حوالے کیجئے، سبمٹ کیجئے، تو یہ ڈاکومنٹس جو ہے نا یہ آپ کے چلے جائیں گے MBC پر، اور اس کے بعد جو ہے نا پھر آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا MBC کال کی۔ جب بھی آپ کو آ جائے تو پھر آپ کو جانا پڑے گا۔ اب آتے ہیں ویزا فیس کے بارے میں۔ تو بھائی ویزا فیس ہے نیدرلینڈ کے، آپ جہاں پر بھی ویزے کے لیے اپلائی کرو گے، ان کی 90 یوروز نارمل ویزے کی فیس ہے، جو پاکستانی روپی میں آج کے ریٹ سے تقریباً 27,162 روپے آتے ہیں، یہ آپ کو پے کرنی ہوگی۔ اس کے علاوہ وی ایف ایس گلوبل کی جو سروسز ہے اس کے لیے آپ کو تقریباً 6,011 روپے پے کرنے ہوں گے، یہ ان کی فیس ہے، اور یہ فیسز بالکل ریفنڈیبل نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ 10 دن کے لیے میڈیکل انشورنس لیتے ہیں تو اس کے تقریباً آپ کو 3,000 سے 5,000 روپے میں پڑ جائے گا اگر آپ کہیں سے بھی لیتے ہیں۔ تو یہ آپ کا وزٹ ویزے پر یہ خرچہ آئے گا، یہ ٹوٹل کوسٹ آئے گی آپ کے وزٹ ویزے پر۔ یہ کوسٹ دے کر آپ نے وزٹ ویزے کے لیے اپلائی کرنا ہے، اور پھر ویٹ کرنا ہے کہ ویزا کب آتا ہے۔ جب آپ کا ویزا آ جائے تو بس فلائٹ لے کر سیدھا نکل لے نیدرلینڈز۔ یہ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آخر میں آپ یورپ، US، کینیڈا کی فائل پریپریشن چاہتے ہیں، یا آپ کو کوئی مشورہ چاہیے، کوئی سوال ہے آپ کا، تو آپ ہمیں واٹس اپ کر سکتے ہیں۔ سٹیزن شپ کے بارے میں، ورک پرمٹ کے بارے میں آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں،
معلومات اگر آپ نے کسی ملک کا سٹیزن شپ لینا ہے یا ورک پرمٹ لینا ہے اس کے بارے میں بھی آپ ہمیں واٹس ایپ پر میسج کر سکتے ہیں. اور اگر آپ نے عمان میں کمپنی رجسٹریشن کرنی ہے، یہاں پر اپنی کمپنی بنانی ہے، اپنا کاروبار بنانا ہے، تو بھی آپ ہمیں واٹس ایپ میں میسج کریں. اور ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.